नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। ISIS में अभी तक 23 हिंदुस्तानियों ने शमूलियत इख्तियार की, जिनमें से 6 मुबैना तौर पर हलाक कर दिए गए, जबकि ये इंकशाफ सामने आया है कि यह खतरनाक दहशतगर्द तंजीम जनूबी एशियाई मुसलमानों बशमुल हिंदुस्तानियों को इराक और शाम के जंगी मुंतका में अरब जंगजुओं के मुकाबिल कमतर समझती है। एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक जो बैरूनी एजेंसियों ने तैयार की और हिंदुस्तानी इदारों के साथ इसका तबादला किया है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के साथ साथ बाज़ ममालिक जैसे नाइजीरिया और सूडान के जंगजुओं को ISIS में माकूल हद तक लड़ाई के अहल नहीं समझती और अक्सर इन्हें झांसा देकर खुदकश हमलों में इस्तेमाल कर लिया जाता है। रिपोर्ट में कहा गया कि जुमला 23 हिंदुस्तानियों ने अभी तक ISIS में शमूलियत इख्तियार की, जिनमें से 6 मुख्तलिफ हादसात में हलाक हो चुके हैं। इनकी शिनाख्त आतिफ वसीम मोहम्मद, आदिलाबाद तेलंगाना; मोहम्मद उमर सुबहान फैज मसूद, बेंगलुरु कर्नाटक; मौलाना अब्दुल कादर सुल्तान अरमार, भटकल कर्नाटक; फहीम फारूक तानकी, थाने महाराष्ट्र; और मोहम्मद साजिद उर्फ बड़ा साजिद, आजमगढ़ उत्तर प्रदेश की हैसियत से की गई। इंटेलिजेंस रिपोर्ट का मानना है कि जनूबी एशियाई और अफ्रीकी निजात दहशतगर्द लोगों में हलाकतों के मामले में बहुत ही गैर मुतनासिब फ़र्क पाया जाता है, क्योंकि उन्हें लड़ाई के मिहाज पर पैदल सिपाहियों के तौर पर आगे बढ़ने पर मजबूर कर दिया जाता है। अरब जंगजू जो लड़ाई का बेहतर तजुर्बा रखते हैं, वो ज़्यादातर इन जंगजुओं के पीछे मोर्चा संभाले होते हैं और इसलिए उनकी हलाकतें तनासुब के एतबार से मजमूई तादाद में कम होती हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार आमिर खान बढ़ती अदम रवादारी के खिलाफ दानिश्वरों के इज़हार ख्याल में शामिल हो गए और आज उन्होंने कहा कि उन्हें मुतअद्दिद वाक़यात ने फ़िक्रमंद किया है। हत्ता कि उनकी बीवी किरण राव ने ऐसी तजवीज़ पेश की थी कि उन्हें यह मुल्क शायद छोड़ना पड़ेगा। आमिर ने अमलन उन शख्सियतों की तायद कर दी जिन्होंने अपने अवार्ड्स वापस कर दिए हैं। जैसा कि सुपरस्टार का कहना है कि अहले फ़न हजरात के लिए अपनी नाराज़गी या मायूसी के इजहार का एक तरीक़ा ये भी होता है कि वो अपने अवार्ड्स लौटा देते हैं। आमिर खान ने रामनाथ गोयनका अवार्ड्स की तकरीब में कहा कि एक फ़र्द इस मुल्क के एक शहरी की हैसियत से हम अखबारात में पढ़ते हैं जो कुछ पेश आता है। हमें बाज़ खबरों को जानकर तशवीश हुई है, इससे मैं इनकार नहीं कर सकता। मुझे एक याद वो नहीं बल्कि कई हादसात ने फिक्रमंद किया। बॉलीवुड अदाकार ने कहा कि वो भी ऐसा महसूस करते हैं कि गुज़िश्ता 6 या 8 माह में अदम सलामती और खौफ का एहसास बढ़ता गया है। इस मुल्क में खाने की कई चीज़ें हैं लेकिन गाय नहीं। मरकजी वजीर साध्वी निरंजन ज्योति ने कहा कि ये रियासती हुकूमतों की जिम्मेदारी है कि ज़ुबिया गाँव पर इम्तना आयद करें। ज़ुबिया गाँव और बड़ा गोश्त खाने के मौजू पर बातचीत करते हुए साध्वी ने कहा कि ऐसे वाक़यात पेश नहीं आने चाहिए। अगर आप अपने मजहबी एहसासात का एहतराम चाहते हैं तो इसके लिए आपको पहले हमारे मजहबी एहसासात का एहतराम करना होगा। उन्होंने कहा कि जमहूरियत में ये रियासती हुकूमत की जिम्मेदारी है कि ज़ुबिया गाँव पर इम्तना आयद करें। उन्होंने कहा कि मुल्क में खाने की बेशुमार चीज़ें हैं लेकिन गाय इनमें शामिल नहीं है। मगरबी बंगाल उन रियासतों में से है जहां ज़बिया गाँव पर इम्तना आयद नहीं है। साध्वी ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुबैना अदम रवादारी का मसला मनसूबा बंद तौर पर बीजेपी को बिहार इंतखाबात से कबल बदनाम करने के लिए उठाया गया। वज़ीर उमूर ख़ारिजा सुषमा स्वराज ने कहा कि मज़ीद 2 ख़ानदानों ने गीता के लिए दावेदारी पेश की है, जो समात और गोयाई से महरूम लड़की है जिसे गुज़िश्ता माह पाकिस्तान से वापस वतन लाया गया। ये नए दावेदार भी गीता को अपनी बेटी बताते हैं, लेकिन खुद गीता ने तस्वीर की बुनियाद पर उनमें से किसी की भी शिनाख्त से इनकार किया है। सुषमा स्वराज ने यह भी कहा कि गीता के हकीकी वालिदैन का पता चलाने की कोशिशों में शिद्दत पैदा की जाएगी, जिसमें गीता की तस्वीर और उसके बचपन के हेयर स्टाइल की तशहीर शामिल है। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि गीता ने एक मुस्लिम फैमिली की तस्वीर को नहीं पहचाना, जबकि एक दीगर तस्वीर के ताल्लुक से उसे मज़ीद वक्त दरकार है। कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को इनके मुसलसिल बैरूनी दौरों पर सख्त तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि वज़ीर आज़म बैरूनी दौरों में मसरूफ़ हैं, जबकि कांग्रेस किसानों और गरीबों के साथ है। मुसीबत ज़दा किसानों की हालत ज़ार पर हुकूमत की तवज्जो दहानी के लिए हत्ता के पदयात्रा का एहतमाम भी किया गया। राहुल गांधी ने अच्छे दिन से मुतालिक मोदी के नारे का भी खूब मजाक उड़ाया और दरियाफ्त किया कि ये अच्छे दम कहाँ चले गए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के अच्छे दिन इस वक्त आएंगे जब किसान, मजदूर और गरीब अपने हालात को बेहतर और अच्छा समझेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उम्मत मोहम्मदिया पर दावत दीन की भारी जिम्मेदारी आयद की है। इस जिम्मेदारी को पूरी करना मुसलमानों का फरीज़ा है। दावत दीन की मेहनत और तबलीग का काम न सिर्फ इस्लाम की सरबुलंदी का बास है, बल्कि इस काम को अंजाम देने वाले तकब्बुर जैसी लानत से महफूज होने लगते हैं, क्योंकि दावत के लिए गश्त वगैरह से तकब्बुर में नुमाया कमी वाक़ होती है। हज़रत मौलाना कासिम कुरैशी ने आज इज्तिमा के आखिरी दिन दुआ से क़ब्ल अपने मुख्तसर खिताब के दौरान इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने बताया कि जब मुसलमान दावत का काम शुरू करते हैं तो ये नहीं देखा जाता
کہ وہ کون ہے، بلکہ دیکھا یہ جانا چاہیے کہ جو بھی دعوت دین کا کام کر رہے ہیں وہ کس حد تک سنجیدگی سے سرگرم عمل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ دین کی محنت کرنے والوں سے اللہ راضی ہوتے ہیں اور اللہ کی رضا کے لیے ہمیں دنیا کے ہر خطے میں دین اسلام کے پرچم کو بلند کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے سہ روزہ اجتماع کے آخری لمحات میں کیے گئے اپنے خطاب کے دوران شرکاء کو مشورہ دیا کہ وہ صبر و تحمل کے ساتھ ان پر عائد کی گئی ذمہ داری کو پورا کریں، اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کریں۔ مولانا قاسم قریشی نے کہا کہ اس اجتماع میں خواہ کتنے ہی لوگ کیوں نہ آئے ہوں، لیکن جب یہ عملی طور پر دعوت کے کام سے وابستہ ہوں گے تو یقیناً دنیا کا کوئی خطہ نہیں بچے گا جہاں دین کی دعوت نہیں پہنچے گی۔ خطاب کے بعد مولانا نے رخ انگیز دعا کی اور اس خصوصی دعا میں شرکت کے لیے شہر کے مختلف مقامات سے لوگ جوق در جوق فجر کے ساتھ ہی اجتماع گاہ کا رخ کر رہے تھے۔ ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی بھی یہاں موجود تھے اور انہوں نے زائد از 3 گھنٹے اجتماع میں گزارے۔ شہر کے دور دراز مقامات سے بھی آج دعا میں شرکت کے لیے عوام کی بڑی تعداد اجتماع گاہ پہنچی تھی۔ مولانا قاسم قریشی نے اسلام کی سربلندی، امت کی بہبود کے علاوہ دیگر دعائیں کی۔ حضرت مولانا نے اس موقع پر کی گئی دعا میں ملک و ملت اور شرکاء کے معاونین سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ جب کبھی ایسے پروگرام ہوتے ہیں تو کچھ بدنظمی ہوتی ہے، مگر یہاں ایسا کچھ نہ ہونے پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ذمہ داران جماعت کے علاوہ عوام و خاص نے بھی نظم و ضبط کی کافی بہتر صورتحال کو یقینی بنانے میں معاونت کی۔ نماز ظہر سے قبل کی گئی طویل رخ انگیز دعا کرتے ہوئے مولانا قریشی نے مجمع کو خوف و خداوندی سے آنسو بہانے پر مجبور کر دیا اور کہا کہ آج دنیا میں ہماری رسوائی اور ذلت کا سبب صرف نماز ادا کرنا ہی نہیں بلکہ قرآن شریف پڑھنا بھی ہے۔ نماز کے فریضے کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ تلاوت قرآن سے بھی برکات حاصل کیے جانے چاہیے۔ سہ روزہ تبلیغ اجتماع کے اختتام سے قبل مختلف علاقوں میں گشت کا کام انجام دینے والی چھوٹی جماعتوں کے علاوہ بیرونی ریاست کا سفر کرنے والی جماعتوں کے لیے خصوصی دعا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی اور کہا کہ یہ جو کچھ کرنے جا رہے ہیں وہ صرف اور صرف تیری رضا کے لیے ہیں۔ خصوصی دعا کے موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی، مولانا مرسلین، مولانا اسلم ناگپوری، جناب سید ساجد پیرزادہ، حافظ محمد فیاض علی کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ اجتماع کے اختتام کے ساتھ ہی زائد از 3 گھنٹے شاہین نگر سے چنن گٹا بڑا بارکس پہنچنے والی سڑک پر ٹریفک جام دیکھی گئی۔ اردو زبان ایک زندہ زبان ہے، اس کا ماضی جس طرح تابناک رہا اسی طرح مستقبل بھی روشن ہوگا۔ نئی نسل کو اردو زبان سے واقف کروانا اور اپنی مادری زبان کی تاریخ کو پیش کرتے ہوئے اس کی یاد تازہ کرنا اردو زبان کی ترقی و بقا کا ضامن ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر سیاست نے اردو بلا رہی ہے کے تحت اردو ایکسپو کا محبوب حسین جگر ہال میں افتتاح کرتے ہوئے کیا اور کہا کہ اسکولی طلبہ شیریں زبان اردو کی تاریخ اور تمثیلی ملبوسات اور ان شعراء کے متعلق جس انداز سے بیان کیا وہ قابل ستائش ہے۔ اردو زبان اپنے دم پر زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اردو زبان پر اپنی نوعیت کی اس منفرد اور انوکھی نمائش اردو ہے، جس کا نام کا اہتمام سینٹرل پبلک ہائی اسکول خلوت نے ادارے سیاست کے باہمی اشتراک سے کیا اور اردو ایکسپو کی اس افتتاحی تقریب کے مہمانان خصوصی پروفیسر ایس شکور، ڈائریکٹر سیکریٹری اردو اکیڈمی تلنگانہ نے کہا کہ اردو میں اپنی نوعیت کی یہ پہلی نمائش ہے جس کو مثالی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ اسے مزید توسیع دیتے ہوئے مختلف مقامات پر منعقد کرنا چاہیے تاکہ نئی نسل اردو زبان سے واقف ہو سکے اور مادری زبان اردو سے محبت کا تقاضا ہے اپنے ماضی کو جو شاندار ہے نئی نسل کے سامنے پیش کیا جائے۔ لینڈ گرابنگ معاملات میں ملوث افراد کے خلاف پی ڈی ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کا انتباہ دیا گیا ہے۔ یہ بات اے سی پی آصف نگر غوث محی الدین نے بتائی جو گولکنڈا پولیس اسٹیشن میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس کو مخاطب تھے۔ انہوں نے اس موقع پر لینڈ گرابنگ میں ملوث ایک ٹولی کو بے نقاب کیا اور 2 افراد کو عدالتی تحویل میں دے دیا۔ اے سی پی آصف نگر نے بتایا کہ سری کانت اور جبار کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تاہم اس ٹولی کا اصل سرغنہ رگھو اور دیگر 3 افراد مفرور ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس ٹولی نے فوت شدہ خاتون کے پلاٹ کو فروخت کرنے کی کوشش کی اور جگہ ایک دوسری باحیات خاتون کو پیش کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ عثمانیہ یونیورسٹی کالونی میں ایک پلاٹ واقع ہے اور اس پلاٹ کی مالکین وجے کماری کی جاریہ سال جنوری میں موت واقع ہو گئی، جس کے بعد اس پلاٹ پر لینڈ گرابرز نے اپنے ناپاک عزائم کو پورا کرنے کے اقدامات کا آغاز کیا۔ رگھو نامی شخص نے فرضی دستاویزات تیار کرتے ہوئے فروخت کرنے اس کے دستاویزات تیار کر لیے اور پروہنا نامی ایک خاتون کو وجے کماری ظاہر کرتے ہوئے اس اراضی کو فروخت کر دیا۔ تاہم گزشتہ چند دنوں قبل وجے کماری کے حقیقی بیٹے سنندا کشور نے پولیس گولکنڈے سے رجوع ہو کر شکایت درج کروائی اور تمام تفصیلات بتائی۔ انسپکٹر گولکنڈا خلیل پاشا نے تحقیقات کے بعد لینڈ گرابرز کی اس ٹولی کو بے نقاب کر دیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔